अस्सलाम वालेकुम। एक गुनाहगार नौजवान के जनाजे की अजीब कहानी। हजरत अब्दुल्ला बिन इब्राहिम अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के जमाने में एक नौजवान गुनाहों भरी जिंदगी बसर कर रहा था। इसी असना में उसे एक सख्त किस्म की बीमारी लाहक हो गई और उसे मिर्गी के दौरे पड़ने लगे। जब उसकी बीमारी शिद्दत इख्तियार कर गई और सख्त कमजोरी लाहक हो गई और उसकी बीमारी उसकी बर्दाश्त से बाहर हो गई और सिवाय मदद खुदाबंदी के उसका कोई इलाज बाकी न रहा, तो उसने इंतहाई गमगीन आवाज में अपने रहीम और करीम रब के हुजूर कुछ इस तरह इल्तिजा की, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझ पर नजर रहमत फरमा और मेरे गुनाहों से दरगुजर फरमा और मुझे इस सख्त तकलीफ से निजात दिला दे। ऐ मेरे मालिक, मैं तेरी बारगाह में तौबा करता हूँ कि अब कोई भी गुनाह नहीं करूंगा, मेरी मदद फरमा। अल्लाह रब्बुल इज्जत को अपने बंदे की ये तौबा बेहद पसंद आई। उस खालिक ने उस नौजवान की तौबा कबूल फरमा ली और उसे शिफा अता फरमा दी और वो सेहतियाब हो गया। लेकिन इंसान तो इंसान है, गलती का पुतला। वो अपनी तौबा भूल गया और फिर से गुनाहों और बदकारियों की इब्तिदा कर ली और पहले से भी ज्यादा नाफरमानी की। इसके सबब अल्लाह ताला ने फिर से उसे बीमारी में मुब्तला कर दिया। उस नौजवान ने फिर अल्लाह से रुजू किया कि ऐ मेरे परवरदिगार, अब फिर मैं कभी कोई गुनाह नहीं करूंगा, बस एक बार और मेरी बख्शिश फरमा दे और मुझे इस बीमारी से शिफा अता फरमा दे। अल्लाह ताला ने एक मर्तबा फिर उसको शिफा अता फरमा दी और वो सेहतियाब हो गया, लेकिन एक बार फिर गफलत का शिकार हो गया और पहले से भी ज्यादा गुनाहगार और नाफरमान साबित हुआ। अल्लाह ताला ने एक बार फिर उसे बीमारी की आजमाइश में मुब्तला कर दिया, लेकिन इस बार मर्ज बेहद शदीद था। उसने बड़ी दर्द भरी आवाज में अपने रहमान और रहीम को पुकारा और एक मर्तबा फिर बीमारी से शिफा मांगी और अपने गुनाहों से तौबा की कि ऐ मेरे मौला, मैं फिर कभी तेरी कोई नाफरमानी नहीं करूंगा। अल्लाह ताला ने उस पर फिर करम फरमाया और उसे सेहत अता फरमा दी। एक बार फिर वो तंदुरुस्त हो गया और इसके साथ ही पहले से भी ज्यादा गाफिल हुआ और सख्त गुनाहों में पड़ गया। एक मर्तबा इसकी मुलाकात हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह से हो गई। जब हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस नौजवान को गुनाहों में मशगूल देखा तो फरमाया, ऐ नौजवान, अल्लाह ताला से इस तरह डर गोया तू उसे देख रहा है। अगर तू उसे नहीं देख सकता तो ये मत भूल कि वो अल्लाह तुझे देख रहा है। ये सुनकर उस नौजवान ने जवाब दिया, ऐ हसन, मुझसे दूर रहिए, मैं तो मुसीबत व आफत में हूँ और दुनिया को खूब जाहिर करना चाहता हूँ। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने साथियों की तरफ मुतवज्जो हुए और फरमाया, खुदा की कसम, इस नौजवान की मौत बहुत करीब आ गई है। मौत के वक्त इससे बहुत परेशानी होगी, नज़ा की सख्तियां इससे बहुत तंग करेंगी। एक रोज हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने साथियों के दरमियान तशरीफ फरमा थे कि उस नौजवान का भाई आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, ऐ हसन, मैं उसी नौजवान का भाई हूँ जिसे आपने नसीहत फरमाई थी। मेरे भाई पर मौत मंडला रही है और वो सख्त तकलीफ में है। उस पर नज़ा की कैफियत तारी है, वो बड़ी मुसीबत में मुब्तला है। हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने साथियों से फरमाया, चलो चलकर उसे देखते हैं कि अल्लाह ताला उसके साथ क्या मामला फरमाते हैं। ये कहकर आप उसके घर की जानिब चल दिए और दरवाजे पर पहुंचकर आपने दस्तक दी। अंदर से उस नौजवान की मां ने पूछा, कौन है? फरमाया, मैं हसन हूँ। ये सुनकर वो बूढ़ी बोली, ऐ हसन, तुम्हें क्या चीज मेरे दरवाजे तक लाई है? तुम एक नेक बख्त हो, जबकि मेरे बेटे ने सारी जिंदगी गुनाहों में गुजारी है और हराम कामों में पड़ा रहा। आपने जवाब दिया, बूढ़ी माँ, हमें अपने बेटे के पास जाने की इजाजत दे दो। बेशक हमारा परवरदिगार रहीम और गुनाहों को बख्शने वाला है। माँ ने बेटे को बताया कि बेटा हसन बसरी तशरीफ लाए हैं और वो तुमसे मिलना चाहते हैं। बेटे ने जवाब दिया, अम्मी जान, या तो वो मेरी इयादत करने आए हैं या फिर मेरा बुरा हाल देखने आए हैं। बहरहाल आप उन्हें अंदर आने की इजाजत दे दीजिए। जब आप रहमतुल्लाह ताला अलैह अंदर तशरीफ लाए तो देखा कि नौजवान नज़ा की हालत में मुब्तला है। उस पर रंजो अलम के साए गहरे होते जा रहे हैं। आपने फरमाया, ऐ नौजवान, अल्लाह से माफी तलब कर, बेशक
وہ رحیم و کریم پروردگار تیرے گناہوں کو بخش دے گا۔ نوجوان نے کہا، اے حسن، اللہ مجھے ہرگز نہیں بخشے گا۔ آپ نے فرمایا، اے نوجوان، کیا تم اس پروردگار پر بخل ثابت کرنا چاہتے ہو؟ وہ پروردگار بہت پاک ہے، تم اس کی رحمت سے مایوس کیوں ہوتے ہو؟ نوجوان بولا، اے حسن، میں نے اس رحیم پروردگار کی نافرمانی کی تو اس نے مجھے بیماری دے دی، میں نے شفا کی التجا کی تو اس نے مجھے شفا عطا کر دی، میں ٹھیک ہو گیا، لیکن پھر اس کی نافرمانی کی، اس نے پھر مجھے بیماری میں ڈال دیا، میں نے پھر اپنے گناہوں سے مغفرت چاہی، اس نے مجھے معاف کر دیا اور میری بیماری کو ٹال دیا، میں گناہ کرتا رہا اور وہ مجھے بخشتا رہا، حتیٰ کہ 5ویں مرتبہ میں بیمار ہوا ہوں۔ میں نے اس بار بھی اپنے رب سے توبہ کی اور بیماری سے شفا کی التجا کی تو میرے گھر کے کونے سے آواز آئی، تیری توبہ اور تیری معافی قبول نہیں، اللہ نے تجھے کئی مرتبہ آزمایا اور ہر مرتبہ تجھے جھوٹا پایا۔ نوجوان کی یہ بات سن کر حضرت حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا، چلو واپس چلتے ہیں۔ یہ کہہ کر آپ اپنے ساتھیوں کو وہاں سے لے کر واپس آ گئے۔ آپ کے جانے کے بعد اس نوجوان نے اپنی ماں سے کہا، اے میری پیاری ماں، یہ حسن بصری تھے، شاید میری طرف سے پروردگار سے نا امید ہو گئے ہیں، حالانکہ میرا پروردگار تو بڑا رحیم و کریم ہے، میرا مولا تو گناہوں کو بخشنے والا اور خطاؤں کو درگزر فرمانے والا ہے، وہ اپنے بندوں کی توبہ ضرور قبول فرماتا ہے۔ اے میری ماں، موت کا وقت قریب ہے، جب میری سانس اکھڑنے لگے، میری آنکھیں بند ہونے لگے اور میرا جسم بے جان پڑنے لگے اور پیلا پڑ جائے اور میری روح دارالفنا سے دارالبقا کی طرف پرواز کرنے لگے، تو میرا گریبان پکڑ کر مجھے گھسیٹنا اور میرا چہرہ خاک آلود کر دینا اور پھر میرے پروردگار سے میرے گناہوں کی معافی طلب کرنا، بے شک وہ رحمان اور رحیم مولا گناہوں کو بخشنے والا ہے، میں اس کی رحمت سے نا امید نہیں ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ نوجوان خاموش ہو گیا، اس کی سانس نکل چکی تھی، اس کی روح پرواز کر چکی تھی۔ اس کی ماں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کے گلے میں رسی ڈالی اور اس کے مردہ جسم کو گھسیٹا، اس کے چہرے پر مٹی ڈال دی، اور یہ سب کر کے ماں کا دل کانپ اٹھا۔ بوڑھی ماں نے اپنے لرزتے ہوئے ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیے اور اللہ کی بارگاہ میں یوں فریاد کیا، اے میرے مولا، میں تجھ سے تیری رحمت کا سوال کرتی ہوں جو تو نے حضرت یعقوب علیہ السلام پر نازل فرمائی اور ان کو ان کے بیٹے سے ملا دیا۔ اے میرے پروردگار، تجھے اسی رحمت کا واسطہ جو تو نے حضرت ایوب علیہ السلام پر نازل فرمائی اور ان کی آزمائش کو دور فرما دیا۔ اے میرے خالق و مالک، میرے بیٹے پر رحم فرما اور اس کے گناہوں کو درگزر فرما کے اسے معاف کر دے۔ پھر اس کی ماں نے ایک آواز سنی، تیرے بیٹے کو اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیا ہے اور اس کے تمام گناہوں کی مغفرت فرما دی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ کو بھی سنا دیں گے وہ آواز کہ کہنے والا کہہ رہا تھا، اللہ نے اس نوجوان کے گناہوں کو معاف فرما کر اسے بخش دیا ہے، اب وہ جنتی نوجوان ہے۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ اس نوجوان کے جنازے میں شرکت کے لیے روانہ ہو گئے۔ اس نوجوان کی نماز جنازہ پڑھائی اور اس کی تدفین کر دی۔ میرے محترم عزیز دوستو، کائنات میں کوئی کسی کا اتنا انتظار نہیں کرتا جتنا پاک پروردگار اپنے بندے کی توبہ کا کرتا ہے۔ اللہ پاک کو اپنے بندے کا توبہ کرنا اور اسے معاف کرنا بے حد پسند ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے، اے انسان، تو اتنے گناہ لے کر آ کہ زمین سے آسمان کے خلا کو بھر دے، اور اتنے گناہ کر جتنے دنیا میں پانی کے قطرے ہیں، اور اتنے گناہ کر جتنی دنیا میں ریت کے ذرے ہیں، اور تو اتنے گناہ کر جتنی دنیا میں درختوں کے پتے ہیں، مگر ایک بار صدق دل سے توبہ کر دے، میں تیری توبہ قبول فرما کر تجھے معاف کر دوں گا۔ کیونکہ اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام سے وعدہ کیا تھا کہ میرا بندہ جتنی مرتبہ مجھ سے توبہ کرے گا میں اس کی توبہ قبول فرما کر اسے معاف کرتا رہوں گا۔ عزیز دوستو، جب تک سانس ہے تب تک چانس ہے۔ اگر ہم گناہوں میں پڑی زندگی گزار رہے ہیں اور ابھی تک ہم زندہ ہیں تو ہمیں چاہیے کہ اللہ پاک کی طرف رجوع کریں، اللہ سے گڑ گڑا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ بے شک میرا پروردگار معاف فرمانے والا ہے، وہ بڑا رحمان اور رحیم ہے۔